अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात के 2 अदवार हो चुके हैं, लेकिन तीसरे दौर से पहले कुछ डेडलॉक की सी सूरत हाल पैदा हो चुकी है। दूसरी हुकूमत और उसकी इत्तेहादी पीपल्स पार्टी के दरमियान भी तनाव गहरा होता जा रहा है। पीपल्स पार्टी के सीनियर ओहदेदार मुतअद्दिद मामलात में एतमाद की कमी का इजहार कर चुके हैं। बात करें हुकूमत और PTI के दरमियान जारी मुज़ाकरात की, तो 2 मुलाकातों को दोनों जानिब से दोनों अदवार को कामयाब करार दिया गया और मस्बत पेशरफ्त की बात की गई। लेकिन अचानक 3 दिन पहले दोनों जानिब से कुछ इस तरह के बयानात आए जिससे मुज़ाकरात की अहमियत थी उसमें भी हमें कमी का इशारा मिला और उसकी कामयाबी जो है उस पर भी सवालिया निशान उठे। अब तक आपको मालूम है कि 23 दिसंबर को ये मुज़ाकरात शुरू हुए थे जी। पहला इजलास हुआ था और अगर उस हिसाब से देखा जाए तो आज 11-12 दिन हो गए हैं। तो हम जहां 22 तारीख की शाम को या 23 तारीख की सुबह को खड़े थे, आज भी वहीं खड़े हैं। पॉलिटिकल स्टेटमेंट तो देना एक और बात होती है, हम भी कुछ कहते हैं वो भी कुछ कहते हैं। जो चीज़ अंदर होती है ना वो डिफरेंट चीज़ होती है। तो मैं समझता हूँ उसको भी समझे, हमें भी समझे। आपने भी कहा कि उसने एक प्रेस रिलीज जारी की जिसमें हमारे 2 मुतालबात ही 2 मुतालबात है हमारे ना रिकॉर्ड पे तो आ चुके हैं। हम चाहते हैं कि हमारी जो लीडर है इमरान खान, उनके साथ हमारी रेगुलर एंगेजमेंट हो ताकि जो भी डिसीजन हो फाइनल अप्रूवल इमरान खान का हो। दोनों ही मुज़ाकराती कमेटियों में शामिल हैं। दोनों की जानिब से जो बयानात सामने है उससे लगता है कि मुज़ाकरात के मामले में कहीं ना कोई रुकावट जरूर मौजूद है। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम ने दूसरी मुलाकात में हुकूमती कमेटी से तहरीरी मुतालबात देने से पहले बानी PTI से मुलाकात का वक्त मांगा था, जिसे हुकूमत ने कबूल कर लिया था। लेकिन इससे पहले असद कैसर के बयान ने हुकूमती हलकों में एक नई बहस छेड़ी। हुकूमती हलके इस बात को PTI का U-टर्न करार दे रहे हैं। मुज़ाकरात के हवाले से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दावा है कि PTI 20 जनवरी तक का इंतजार कर रही है। इससे पहले मुज़ाकरात में कोई खास पेशरफ्त होती नजर नहीं आ रही। ये लोग इसलिए मुतालबात तहरीरी शक्ल में नहीं दे रहे क्योंकि उनकी नीयत में फतूर है। ये मुज़ाकरात से भागने के रास्ते मजदूद नहीं करना चाहते। आज PTI की मुज़ाकराती टीम की अडियाला जेल में बानी PTI से मुलाकात तय थी जो नहीं हो सकी। अब कल मुतवक्के है। उम्मीद थी कि आज मुलाकात हो जाएगी, लेकिन अभी तक कोई परमिशन का पता नहीं। आज नहीं तो इंशाल्लाह कल मुलाकात होनी चाहिए। बुशरा बीबी इस प्रोसेस में बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं है। ये किसी ने गलत इन्फॉर्मेशन दी है कि बैकडोर चैनल कोई चल रहा है और बुशरा बीबी के साथ भी कोई मुज़ाकरात चल रहे हैं। मैंने उसकी तरदीद की और बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। बैरिस्टर गौर के मुताबिक तहरीक इंसाफ की जानिब से सिर्फ मुज़ाकराती कमेटी ही मुज़ाकरात कर रही है। कोई बैकडोर चैनल राब्ते में नहीं है। PTI की संजीदा क़यादत मुज़ाकरात के हवाले से पुरुमीद नजर आ रही है और इस सिलसिले में हुकूमत के साथ मुकम्मल राब्ते में भी है। ज़राए के मुताबिक हुकूमती मुज़ाकराती टीम के अरकान ने आज बानी PTI से मुलाकात के लिए दरख्वास्त जमा करा दी है। कभी इम्कान है कि उनकी दरख्वास्त मंजूर कर ली जाएगी और कल उनकी बानी PTI से अडियाला में मुलाकात मुतवक्के है, जिसमें वो अब तक मुज़ाकरात में होने वाली पेशरफ्त से इमरान खान को आगाह करेंगे और साथ ही तहरीक इंसाफ के मुतालबात तहरीरी शक्ल में हुकूमत के हवाले करने पर हतमी मुशावरत भी होगी। जहां मुज़ाकरात जारी हैं वहीं PTI की जानिब से बाज़ बयानात इन मुज़ाकरात में रखना डालने की कोशिश भी समझे जा रहे हैं। बानी PTI की हमशीरा अलीमा खान, जिनका इन मुज़ाकरात से तो ताल्लुक नहीं, लेकिन वो मुज़ाकरात पर मुसलसल तबसरा कर रही हैं। उनके बकौल हुकूमत चाहती है कि बानी PTI से ये तासुर दिया जाए कि वो भी उन्हीं की तरह NRO लेकर बाहर आए। इस वक्त हुकूमत बैठी है, वो ये चाह रही है कि इमरान खान के ऊपर तासुर दिया जाए कि वो भी इमरान खान भी उन्हीं की तरह चाह रहे हैं कि NRO लेकर बाहर आए। उन्होंने सबने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान मुल्क छोड़ के चले जाएं। इन्होंने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता 3 साल के लिए बाहर चले जाएं। फिर इन्होंने कहा आप 2 साल के लिए चले जाएं। फिर 6 महीने पे आ गए। फिर इन्होंने कहा कि आप ऐसे करें, हम आपको हाउस अरेस्ट में डाल देते हैं। फिर इन्होंने कहा कि आप अगर चुप रहें, हमारी हुकूमत चलने दें। इन्होंने हर किस्म के इस किस्म के सेकेंड हैंड, मतलब डायरेक्टली तो नहीं कहा, हमें भी किसी ने डायरेक्टली नहीं कहा, लेकिन हम इस किस्म के पैगाम हमें भी आए हैं, इमरान खान को भी आए हैं। ये मुज़ाकरात जो बात हो रही है उसमें इमरान खान को डील की ऑफर अलीमा खान दावे कर रही हैं। किसने ऐसी ऑफ़र की हैं और क्या उसके कोई सबूत भी मौजूद हैं? मुज़ाकरात में संजीदगी की पहली अलामत
सीज फायर होती है। दुनिया भर में सुलह और अमन के मुज़ाकरात फायर बंदी के बाद शुरू होते हैं, लेकिन अगर इस किस्म की लफ्जी गोलाबारी जारी रही तो फिर मुज़ाकरात से कैसे कोई मजबूत नतीजे की तवक्को की जा सकती है। 190 मिलियन पाउंड वाले केस की बात करें, उसका फैसला आज सुनाया जाना था, एक मरतबा फिर मुलतवी हो गया है। अब ये फैसला 13 जनवरी को सुनाया जाएगा। हुकूमत एक जानिब PTI से नबर्द आज़मा है, वहीं उसे अपने अहम इत्तेहादी पीपल्स पार्टी के भी मुख्तलिफ मामलात में तहफ़्फ़ुज़ात का सामना है। गुज़श्ता चंद माह के दौरान पीपल्स पार्टी मुतअद्दिद मरतबा हुकूमत से अलहदगी का इंदिया दे चुकी है। गो के दोनों पार्टियों की जानिब से इख्तिलाफी उमूर तय करने के लिए 2 कमेटियां भी बनाई गईं। बहुत से मामलात इन कमेटियों ने हल भी किए, कई मुज़ाकरात के अदवार भी हुए, लेकिन एक के बाद एक नया महाज खड़ा हो जाता है। हालिया दिनों में पीपल्स पार्टी की जानिब से पाकिस्तान मेरी टाइम एंड सी पोर्ट अथॉरिटी के क़याम पर एतमाद में ना लेने के शिकवे हुए और मरकजी सेक्रेटरीट पार्टी की शाज़िया मरी के बकौल पीपल्स पार्टी ने बार बार कहा कि वफाकी हुकूमत को पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल है। जिस दिन ये हिमायत वापस ले ली वफाकी हुकूमत गिर जाएगी। शायद नून लीग को इस बात का एहसास नहीं। उनके बकौल पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान बदएतमादी की इस फिजा को वफाकी वजीर तरक्की और मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने हल्की फुल्की जो नोक झोंक किया, वो आज कराची पहुंचे थे और नासिर हुसैन शाह से उनकी तफसीली गुफ्तगू भी हुई इन्हीं मामलात पर। क्या कहिएगा, सुनाइए जरा एहसन इकबाल साहब ने। इमरान न्याजी साहब लोगों से रसीदें मांगते थे, वो सबको कहते थे रसीदें दिखाओ। जब उनसे कहा गया कि अपनी रसीदें दिखाओ तो उनकी रसीदें बोगस निकली। कोलिशन गवर्नमेंट में हल्की फुल्की मौसीकी चलती रहती है, एक घर के अंदर चलती रहती है। जो भी कोई आपस की बात है वो हम उससे अच्छी तरह का डील करते हैं। पीपल्स पार्टी को वफाक में नून लीग के साथ साथ सिंध में MQM की शदीद मुखालफत का भी सामना है। MQM और पीपल्स पार्टी के एक दूसरे पर इसी तरह के गिले शिकवे शदीद जारी है। MQM पीपल्स पार्टी को सिंध के शहरी इलाकों बिलखुसूस कराची में इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही का जिम्मेदार करार देती है। MQM के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार के बकौल सिंध हुकूमत ने करप्शन में अपना ही साबिका रिकॉर्ड तोड़ डाला है। उनके बकौल कराची के तलबा को कोटा सिस्टम की चक्की में पीसा जा रहा है। कराची के इम्तिहानी बोर्ड से हमारे तलबा की तालीम को तबाह कर दिया गया। तालीमी बोर्ड के नताइज को ज़बरदस्ती कम किया जा रहा है। तमाम मामलात पर नाज़रीन गुफ्तगू करेंगे। हमें इस वक्त नून लीग पंजाब के सदर और वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर जनाब राना सनाउल्लाह ने, जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सेनेटर बैरिस्टर अली जफर, पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा और MQM के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार भी आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे। राना साहब बहुत शुक्रिया। सर, ऐसा क्यों लग रहा है कि एक डेडलॉक की सी सिचुएशन मुज़ाकरात में पैदा हो गई है? तीसरे दौर की तारीख का ऐलान अभी तक नहीं हुआ और इरफान सदीकी साहब की जो स्टेटमेंट है वो ये कह रहे हैं कि अगर तहरीरी तौर पर मुतालबात पेश नहीं हुए तो संजीदा रुकावटें पेश आ सकती हैं। अब ये बताइएगा कि डेडलॉक पैदा होने की वजह या ये इंप्रेशन क्यों सामने आ रहा है? क्या कुछ ऐसे मामलात हैं जिसकी वजह से डेडलॉक पैदा हुआ? नहीं, देखें, ये तहरीरी तौर पे मुतालबात की जो बात है वो तो पिछली मीटिंग में ये कैटेगोरिकली जो है वो PTI की कमेटी ने ये वादा किया है या उन्होंने ये वाज़ेह किया कि वो नेक्स्ट मीटिंग में जो है वो अपने मुतालबात तहरीरी तौर पे जो है वो फराहम करेंगे और उसका फिर जवाब भी हम तहरीरी तौर पे देंगे ताकि कुछ चीज़ें जो है वो सनद रहें कि उन्होंने क्या कहा और हमने क्या कहा, हमने क्या जवाब दिया। बाकी जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि इस वजह से कोई डेडलॉक, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई डेडलॉक वाली बात है। पिछली मीटिंग बड़े ही खुशगवार माहौल में हुई और गालिबन उमर अयूब साहब ने और सलमान अकरम राजा साहब ने जो है वो अपना इज़हार ख्याल, अपना नुक्ता नज़र भी बयान किया। तो उसके बाद बिल्कुल क्लैरिटी थी इस बात में कि नेक्स्ट मीटिंग पे वो अपने मुतालबात जो है वो तहरीरी तौर पे पेश करेंगे। नहीं, लेकिन राज साहब उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू ये भी है कि तहरीरी तौर पर अगर हम मुतालबात पेश कर देते हैं तो कल को हुकूमत ये कह सकती है देखिए ना जी PTI NRO मांग रही है। तो अगर आगे बढ़ना है, पॉलिटिकल पोलराइजेशन खत्म होनी है, मुतालबात अगर उन्होंने जुबानी भी पेश कर दिए हैं तो उस पर तो अभी आगे बढ़ना चाहिए। तो इम्प्रेशन ऐसे ही जबरदस्ती कायम किया जा रहा है ना। इसमें तो अगर किसी ने ये बात कहनी हो तो वो ज़ुबानी मुतालबात पे नहीं कही जा सकती कि ये NRO मांग रहे हैं। ये तो एक सियासी बयानिया है। NRO का अगर बयानिया हमने बनाना हुआ तो उसके लिए हमें कोई तहरीर की ज़रूरत है।
معاملہ یہ ہے کہ اس میں کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے. یہ زبردستی ایسے ہی امپریشن قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی ڈیڈ لاک ہے. کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے. 2 میٹنگز ہوئی ہیں, تیسری میٹنگ میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ لے کے آئیں گے اپنے جو بھی ان کے جو ہے وہ مطالبات ہوں گے. نہیں, لیکن رانا صاحب تیسری میٹنگ تو تبھی ہوگی جب پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم سے جو وعدہ کیا گیا کہ ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے گی, وہ ملاقات آج طے تھی, وہ نہیں ہو سکی. تو اب ایسے میں مطلب یہ ملاقات کب ہونی ہے, اس کے نہ ہونے کی وجہ کیا تھی, اور تیسرا دور کب ایکسپیکٹڈ ہے مذاکرات کا؟ دیکھیں, اگر ملاقات وہ آج ہو جاتی تو کل ہو سکتی تھی میٹنگ. اگر میٹنگ کل ہوگی تو ویسے جیسے ہی میٹنگ ہوگی اس کے بعد اسپیکر صاحب ان سے یا وہ اسپیکر صاحب سے رابطہ کریں گے اور بتائیں گے کہ ہماری میٹنگ ہو گئی ہے, ہم تیار ہیں, یا 1 آدھ دن ہمیں اور دیں, تو اس کے مطابق ڈیٹ طے ہو جائے گی. اچھا, پی ٹی آئی کے کچھ رہنماؤں کی جانب سے یہ مطالبہ بھی سامنے آیا تھا کہ حکومت باقی سٹیک ہولڈرز یعنی سیدھا اسٹیبلشمنٹ کو بھی اعتماد ملے. تو یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں رانا صاحب, اس میں تمام سٹیک ہولڈرز بشمول اسٹیبلشمنٹ وہ آن بورڈ ہیں, اور جو پی ٹی آئی کے ابھی تک مطالبات سامنے ہیں ہر کسی کو پتا ہے اس کا؟ یہ تو ایسے ہی یعنی گفتگو برائے گفتگو کرنے والی بات ہے. آپ مجھے بتائیں کہ بھلا اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں لیے بغیر ہم ڈائیلاگ کا پروسیس جو ہے وہ شروع کر سکتے تھے, یا ہم کیوں کریں گے وہ ڈائیلاگ کا پروسیس شروع ان کو اعتماد میں لیے بغیر؟ وہ بالکل اس بات میں جو ہے وہ آن بورڈ ہیں. باقی یہ ہے کہ ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ ہمیں کہیں کہ جی آپ مذاکرات کریں, یا ہمیں کہیں کہ آپ مذاکرات نہ کریں. ان کے جو تحفظات جن ایشوز پہ ہو سکتے ہیں, اگر وہ ایشوز جو ہیں وہ زیر بحث آئیں گے ان مذاکرات کے دوران, تو اس کے اوپر یقیناً ان کو ہم آن بورڈ لیں گے. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مذاکرات کے خلاف ہو اور ہم مذاکرات کرنے کے لیے بیٹھ جائیں. یہ میرا خیال ہے انڈرسٹوڈ ہونا چاہیے ان چیزوں کے اوپر. خواہ مخواہ جو کلیئرٹی ہے نا, وہ کلیئرٹی برائے کلیئرٹی نہیں ہے بلکہ کلیئرٹی برائے ابہام ہے. بڑے کلیئرٹی سے کہہ دیا کہ اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ ہے اور ان کی مرضی کے بغیر تو مذاکرات آپ شروع ہی نہیں کر سکتے تھے. علیمہ خان صاحبہ کی آج کی سٹیٹمنٹ ہے رانا صاحب کہ عمران خان صاحب کو جو ہے امپریشن یہ دینا چاہتی ہے حکومت کہ وہ این آر او کر کے وہ باہر آنا چاہ رہے ہیں. اسی طرح وہ ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ انہیں پیغام دیا گیا انڈائریکٹلی کہ خان صاحب کو 3 سال کے لیے ملک سے باہر بھجوایا جائے یا پھر انہیں بنیگالہ میں ہاؤس اریسٹ کیا جائے. اب یہ بتائیے گا یہ پیغامات کون دے رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو؟ اگر آپ نہیں دے رہے تو کہیں اور سے یہ پیغامات کہاں سے آ رہے ہیں؟ دیکھیں, اب ذرائع سے متعلق انہوں نے بات کی ہے. انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ یہ بیانات یا یہ آفرز فلاں نے کی ہیں. اگر وہ حکومت سے متعلق کہتے تو میں اس کا جواب دے دیتا. اب انہوں نے تو کہا کہ جی ذرائع سے, اب ذرائع کون سے ہیں اس کی انہوں نے نشاندہی نہیں کی. لیکن میرا تو اس سلسلے میں یہ بات ہوگی کہ ان ذرائع کو ذرا تھوڑا سا وہ چیک کر لیں. بعض ذرائع خود ہی ذرائع بنے ہوتے ہیں جبکہ ان کا پیچھے کوئی رابطہ ہی نہیں ہوتا. رانا صاحب یہ بتائے گا کہ اگر یہ مذاکرات آگے کی طرف جاتے ہیں, جو 2-3 چیزیں ذرائع سے جو انہیں آفر ہوئیں یا ان کا جو دعویٰ ہے, کیا ان معاملات پر گفتگو ہو سکتی ہے یا زیرو ٹالرنس ہے عمران خان کی رہائی پر ہو, یا چاہے وہ بنی گالہ منتقلی کی صورت میں ہو یا کسی اور صورت میں ہو؟ نہیں, میرا خیال ہے یہ خود ساختہ ذرائع ہی ہوں گے. کسی نے اپنے سے کوئی بات کر دی ہوگی اگر کسی نے کی ہے تو. باقی حکومت کی طرف سے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اس قسم کی کوئی آفر جو ہے وہ نہیں ہوئی. کیونکہ ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی آفر ہونی ہوتی کسی سائڈ سے تو پہلے ڈسکشن تو ہوتی ہے نا. ایسی کوئی بات موجود نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی سٹیٹمنٹس اٹھا کے دیکھیں, بلاول بھٹو کافی ناراض لگ رہے ہیں. کل شازیہ مری نے یہاں تک کہا ہے کہ نون لیگ کی حکومت ہماری وجہ سے قائم ہے. آج احسن اقبال صاحب وہاں پہنچے. پیپلز پارٹی کے کیوں نہیں جو ان سے مطالبات جو ان کے تھے, جو بھی ان کی دستاویزات ہیں سائن ان پر کیے گئے, کیا وجہ ہے کہ وہ آپ نہیں پورے کر پا رہے, یا کوئی اور وجہ ہے جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی اس قسم کی سٹیٹمنٹس دے رہی ہے؟ دیکھیں, وہ اپنا یہ جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کی وجہ آخر وہ سیاسی جماعت ہے
انہوں نے اپنی سیاست کی لائن اینڈ لینتھ بھی رکھنی ہے، تو اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ بعض چیزوں سے وہ تھوڑا ڈسٹنس پہ رہیں اور بعض چیزوں پہ تنقید کریں تو انہیں پولیٹیکلی فائدہ ہے، اور میری اپنی اسیسمنٹ کے مطابق انہیں فائدہ ہے، تو اس لیے وہ اپنی جو ہے وہ سیاسی گفتگو جو ہے وہ کرنے پہ ان کو کوئی پابند نہیں کیا جا سکتا، وہ کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ باقی جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہم ان کی وجہ سے ہیں، تو وہ بھی ہماری وجہ سے ہی ہیں۔ اگر ہم پرائم منسٹر ہاؤس میں ان کی وجہ سے بیٹھے ہیں تو وہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں ہماری وجہ سے بیٹھے ہیں، گورنر ہاؤسز میں بیٹھے ہیں، چیئرمین سینٹ بیٹھے ہیں، اور کئی جگہوں پہ ہیں۔ تو یہ تو اسی طرح سے ہے سسٹم، جب کوئی مارز وجود میں آتا ہے تو اس کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز یا شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں۔ تو رانا صاحب آخر میں بتائے گا تحریک انصاف کے کون سے ایسے مطالبات سامنے آئے ہیں جس پر آپ کے نزدیک عمل درآمد آسانی سے کیا جا سکتا ہے اور عمل درآمد ہو بھی جائے گا؟ دیکھیں، مذاکرات کا بنیادی اور پہلا اصول یہ ہے کہ وہاں پہ بات کرنے پہ پابندی نہیں لگ سکتی۔ مذاکرات ہوتے ہی اسی لیے ہیں، اس لیے بات تو وہاں پہ ہر کوئی جو وہ چاہیں گے وہ کر سکیں گے، جو وہ چاہیں وہ تحریر کر کے اپنا مطالبہ دیں کہ جی یہ مطالبہ ہے۔ ٹھیک، ان مطالبات کی آگے ڈیٹیل میں وہ جو چاہیں زبانی طور پہ جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں، ہم بھی اس کا جواب جو ہے وہ دے سکتے ہیں، لیکن کسی چیز پہ پابندی تو نہیں لگائی جا سکتی، لیکن فیصلہ تو وہی ہوگا جو دونوں طرف جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہوگا، کنسنسس ہوگا جس کے اوپر۔ رانا ثناء اللہ صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد تحریک انصاف کے سینئر رہنما بیرسٹر علی ظفر ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک سے پہلے رانا ثناء اللہ کی تفصیلی گفتگو آپ نے سنی، مذاکراتی ٹیم کا بڑا اہم حصہ ہے حکومت کی جانب سے۔ اس وقت بیرسٹر علی ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ تقریباً جو تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے ان میں سب سے زیادہ ان کی عمران خان صاحب سے بنی گالہ میں اس میں اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوتی ہے۔ بیرسٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ آج مذاکراتی ٹیم کی ملاقات طے تھی، کیا وجہ تھی کہ یہ ملاقات نہیں ہو پائی؟ جب تک یہ ملاقات نہیں ہوگی آپ حکومت کو تو تحریری طور پر مطالبات دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے، ایم آئی رائٹ؟ جی، یہی پوزیشن بالکل واضح طور پہ بیان کر دی گئی تھی لاسٹ ٹائم جب میٹنگ ہوئی ہے جی، اور بیسکلی اس کی وجہ بڑی کلیئر ہے۔ وجہ یہ ہے کہ حکومت ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آپ تحریری طور پہ ہمیں دیں اپنی ڈیمانڈز کو۔ وہ ڈیمانڈز تو پتہ ہے ہمیں کیا ہیں، اور عمران خان صاحب نے اس کا ذکر بھی کیا ہے اپنی مختلف میڈیا ٹاکس پہ جی، لیکن جب وہ فائنل تحریری طور پہ آنا ہے تو ضروری ہے کہ ایک اس کو پہلے سے اپروول اس کا مل جائے کہ کیا کہنا ہے، تاکہ کوئی کسی قسم کی کنفیوژن نہ ہو۔ اس لیے ضرورت تھی کہ ایک ریکویسٹ بھی کی گئی تھی کہ ایک ملاقات کرائیں تاکہ ہم یہ مذاکراتی کمیٹی جو ہے وہ اپنا موقف پیش کر سکے رائٹنگ میں۔ اس چیز کی فیسیلیٹیشن جو حکومت نے کہا تھا کہ ہم کریں گے، ابھی تک کسی وجہ سے وہ نہیں ہوئی، اس لیے یہ معاملہ وہاں رک گیا ہے۔ تو اب جو ہمیں ڈیڈ لاک نظر آ رہا ہے اس میں مین ہرڈل یہی ہے کہ حکومت نے جو فیسیلیٹیشن کروانی تھی بانی پی ٹی آئی سے آپ کی ملاقات کی وہ نہیں کر پائے، لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو کیا کوئی وجہ آپ کو دی گئی کہ کیوں نہیں وہ ملاقات آج ہوئی جو کہ طے پائی؟ کیونکہ خود عرفان صدیقی صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کا ایک مطالبہ تھا بانی پی ٹی آئی سے جا کر ملنے کا اور وہ ہم پورا کریں گے۔ جی بالکل، یہ ایشورنس دی گئی تھی، اور اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہو سکی وہ حکومت ہی بیسٹ جانتی ہے، ورنہ کوئی آن دا فیس آف اٹ تو کوئی وجہ نہیں نظر آتی کہ کیا رکاوٹ ہے اس معاملے میں۔ بڑی سمپل سی درخواست ہے، کیونکہ مذاکراتی کمیٹی میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ جن کی ملاقات نہیں ہوتی۔ میری تو ہو جاتی ہے ملاقات اور باقی وکلا کی بھی ہو جاتی ہے، لیکن سیاستدانوں کی ملاقات پہ پابندی ہے۔ تو یہ ایک اسپیسیفک ملاقات ہے جس کی ریکویسٹ کی گئی تھی تاکہ سارے جو پولیٹیکل فورسز اور پولیٹیکل لیڈرشپ بھی ہے اس مذاکراتی کمیٹی میں شامل، وہ بھی ملاقات کر کے تو ساری ڈیٹیلز ڈسکس کر لیں۔ بار بار تو میٹنگ ہونی نہیں، اس میٹنگ میں ایک انیشل میٹنگ بڑی ضروری تھی، اور حکومت نے اس کا وہ سمجھے بھی، اس بات کو مانا بھی، کیوں نہیں اس کو کر رہے امپلیمنٹ یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ وجہ ایک ہو سکتی ہے کہ وہ حکومت بھی چاہتی ہے کہ
मामला डिले हो और उसी वजह से शायद ये मीटिंग नहीं हो रही। अच्छा राणा साहब, मुज़ाकराती टीम का हिस्सा हैं, उनके सामने मैंने यही सवालात रखे कि क्या वजह कि आज मुलाकात नहीं हो सकी, तो उन्होंने कहा अगर आज नहीं हो सकी तो कल हो जाएगी, और जैसे ही ये मुलाकात होती है तो उससे अगले दिन मुज़ाकरात का तीसरा दौर भी शुरू हो जाएगा। लेकिन सवाल ये कि अगर ये मुलाकात हो जाती है तो क्या उसके बाद तहरीक इंसाफ को अपने मुतालबात तहरीरी तौर पर देने में कोई मसला तो नहीं दरपेश? आप राजी हैं इस पर? जी, मेरी नज़र में कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि मेरा ख्याल है जो दो डिमांड्स हैं वो तो बड़ी वाज़े तौर पे बड़ी क्लियरली जुबानी बता दी गई हैं और बार बार बताई गई हैं। आपके टॉक शोज पे भी बात की गई है, तो उसको तहरीरी तौर पे पेश करने में भी कोई ऐसा हर्ज नहीं होगा। जुबान क्या इस्तेमाल होती है वो इस्तेमाल की जा सकती है राइटिंग में, लेकिन कोई मुझे नज़र नहीं आता कि उसमें कोई ऐसा प्रॉब्लम होना चाहिए। ठीक है, ये तो अच्छी बात है कि आप बिल्कुल तहरीरी तौर पर ये मुतालबात देने के लिए तैयार हैं। कुछ रहनुमाओं की जानिब से पीटीआई के ये बात बार बार की जा रही है कि खान साहब को इनडायरेक्टली बनीगाला में हाउस अरेस्ट करने की पेशकश की गई, बाहर जाने की पेशकश हुई, और शर्त ये थी कि 3 साल तक आप खामोश रहें, हुकूमत को चलने दे। अलीमा खान ने आज ये तीनों बातें एक दफा फिर दोहराई हैं। आपकी खान साहब से रेगुलर मुलाकात होती रहती है, क्या वाकई ऐसा कोई ऑफर हुई है? वो कौन से जराए हैं जहां से ये ऑफर हुई? जी देखिए, जहां तक ऐसी ऑफर इनडायरेक्टली आई है वो तो बिल्कुल इमरान खान साहब ने वाज़े तौर पे मेरे सामने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया है, लेकिन वो इनडायरेक्ट सोर्स क्या है उसका इल्म मुझे नहीं है, वो उन्होंने बताया भी नहीं है। इसलिए मुझे लगता यह है कि शायद जेल अथॉरिटीज में से ही किसी ने कुछ बताया हो जो खान साहब को डायरेक्टली पता है, या उन्होंने इनडायरेक्टली किसी को बताया हो, ये मुझे उसका मालूमात नहीं है। खान साहब ने अभी तक ये डिस्क्लोज नहीं किया। अच्छा, एक और बात भी की जा रही है कि शायद मुज़ाकराती टीम के अलावा पीटीआई के बैकडोर राब्ते हैं और कोई पैरेलल मुज़ाकरात भी चल रहे हैं जो शायद केपी में हो रहे हैं। स्पेकुलेशंस ही हैं, हुकूमत के अलावा तो एस्टेब्लिशमेंट से ही मुज़ाकरात होने हैं ना, तो ऐसे कोई राब्ते हैं आपके इल्म में, या ऐसी कोई बात, इनमें कितना वजन है बैरिस्टर साहब? जी पैरेलल तो आपको मैं बता सकता हूं कि अभी कोई ऐसी मुज़ाकरात की बात नहीं हो रही, लेकिन एक बात जरूर वाज़े है और वो ये है कि जब भी हुकूमत से मुज़ाकरात होंगे, हुकूमत चूंकि इख्तियार नहीं रखती तो इनडायरेक्टली जरूर हुकूमत पूछेगी, जो पावर्स हैं उनके साथ पूछने के बाद ही इनडायरेक्टली उसका पैगाम आएगा हुकूमत के जरिए ही। तो मुज़ाकराती कमेटी एक तरह से गो बिटवीन मुझे लगती है, जो कि जो इमरान खान साहब कहेंगे वो कन्वे किया जाएगा हुकूमत को, और हुकूमत फिर पूछेगी अपने जिनसे पूछना है उन्होंने, जिनके पास इख्तियार है, उसके बाद फिर वापस मुज़ाकराती कमेटी में वो अपना लेके आएंगे जो काउंटर प्रपोजल है या उसकी जो भी उनका मौक़िफ़ है उसको लेके। तो ये इनडायरेक्टली तो ज़रूर सब स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होंगे, लेकिन डायरेक्टली इस वक्त फिलहाल यानी सामने जो आई है वो मुज़ाकराती कमेटी ही है दोनों साइड्स की। साहब, अल्फाज़े दीगर जो भी CBMs तय होने हैं या जो ट्रस्ट डेफिसिट पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान है, अगर वो कम होना है तो उसमें मिडल मैन का किरदार हुकूमत ही अदा करेगी और वहां से फिर मैसेज पास ऑन करेगी आपकी तरफ। जी, मेरा यही अंदाजा है, क्योंकि जिस तरह की हुकूमत के बयानात आ रहे हैं और जिस तरह कमेटी में चल रही हैं प्रोसीडिंग्स, लगता यही है कि वो तो एक तरह से गो बिटवीन ही का किरदार अदा कर रहे हैं। अब कानूनी तौर पर इमरान खान के तमाम केसेस से आप वाकिफ हैं, जो भी ये 190 मिलियन पाउंड वाला मामला है या अगर मिलिट्री कोर्ट में उनका ट्रायल होता है, क्या आपको आइंदा 2 से 3 माह में इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन नजर आती है? देखिए, मेरी नज़र में आपने दो केसेस की बात की। एक तो अब जो रह गए हैं केसेस, एक तो ये अलकादिर केस का जिसका फैसला सुनाना था अदालत ने आज भी और नहीं सुनाया। यकीनी तौर पे ये केस में कोई जान नहीं है, इसको बड़ी बार डिस्कस भी कर चुका हूं मैं, बिल्कुल बेबुनियाद केस है। लेकिन लगता यही है कि नीचे से हमें इंसाफ का किसी किस्म का अभी तक तो जो एक्सपीरियंस हुआ है, किसी किस्म का इंसाफ नहीं मिला हमें निचली अदालतों से, बिलखसूस वो अदालत जो कि
जेल में ट्रायल कर रही हैं। तो अगर वो हो भी जाता है उसमें कोई गलत फैसला, तो यकीन है हमें कि हाई कोर्ट में वो बहुत जल्द उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। आपने देखा था तोशाखाना 1 केस जो था वो तो पहली हियरिंग पे ही अदालत ने सस्पेंड कर दिया था। इसी तरह साइफर केस में सुनने के बाद उसको भी ख़त्म कर दिया था। जो निकाह वाला केस था, इद्दत वाला, उस केस को भी ख़त्म कर दिया था। तो ये अल-कादिर केस भी उसी किस्म का, उसी नौयत का केस है जो कि हुकूमत ने बनाया है सिर्फ इसलिए कि इमरान खान साहब को अंदर रखना चाह रहे थे। तो वो भी यकीन है कि हाई कोर्ट में वो बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह तोशाखाना 2, आपने देखा कि उसकी तोशाखाना 2 की जो बेल का केस था, उसका जो फैसला आया है उसमें भी बड़ा वाज़ेह तौर पे नज़र आता है कि वो भी केस बिल्कुल बेकार सा केस है और उसमें भी कोई जान नहीं, वो भी बेबुनियाद केस है कानूनी तौर पे भी और फैक्चुअली भी। तो मुझे लगता है कि वो भी केस उसमें चूंकि बेल हुई है, वो अगर केस ट्रायल भी करते हैं तो उसमें रिहाई होने में कोई देर नहीं। तो मुझे लगता है कि इंशाल्लाह 100% इमरान खान साहब अदालती केसों में तो बाहर आ जाएंगे। अब हो ये रहा है कि कोई ना कोई नया केस बनाने की कोशिश करती रहती है, हुकूमत कोशिश करती रहती है कि किसी तरह उनको अंदर रखें, लेकिन अब उनके पास जो उनके जो वेपन्स थे, उनके जो हथियार थे, वो कानूनी तौर पे बिल्कुल बेकार हो गए हैं और उनके पास अब कोई ऐसा मेजर एमुनिशन नहीं रहा जिसके तहत वो इमरान खान साहब। बैरिस्टर अली जफर, बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर अली जफर साहब को भी नहीं पता कि आज इमरान खान की मुलाकात क्यों नहीं हो सकी, लेकिन वो भी पुरुमीद हैं। राना साहब ने तो ये कहा कि मुलाकात अगर आज नहीं हो सकी तो कल जरूर ये मुलाकात हो जाएगी और उसके बाद मामलात आगे की तरफ बढ़ेंगे। पीपल्स पार्टी इस पर क्या सोच रही है? मुज़ाकराती टीम में पीपल्स पार्टी भी शामिल है और पीपल्स पार्टी हुकूमत से नाराज है। कितनी नाराज है? गिला वो ये कर रहे हैं कि विफाक में पीपल्स पार्टी की मरहून मिन्नत नून लीग की गवर्नमेंट है, लेकिन आज राना साहब ने भी जवाब दिया कि सदर हाउस में आप हमारी वजह से बैठे हैं, गवर्नर हाउसेज में आप हमारी वजह से बैठे हैं और सेनेट में भी आप हमारी वजह से बैठे हैं। तो कायरा साहब के सामने सारे सवालात रखेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, लेकिन ब्रेक से पहले नून लीग के रहनुमा और वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब बैरिस्टर अली जफ़र साहब से तफसीली गुफ्तगू हमारे हुई। इस वक्त कमर ज़मान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद है। कायरा साहब, तीसरा दौर मुज़ाकरात का शुरू होना था। आज पीटीआई के वफ्द की बानी पीटीआई से मुलाकात तय थी, वो नहीं करवाई गई। दोनों जानिब से जो बयानात आ रहे हैं उससे ये लग रहा है, झलक रहा है कि कोई डेडलॉक जो है वो पैदा हो गया है। अगर ऐसा है तो कम से कम ये जो मुज़ाकरात चल रहे होते हैं उसमें ये बयानात का सिलसिला तो रुक जाना चाहिए। देखिए शाहज़ब, असल में मसला ये है कि मुज़ाकरात जब होता है जी, तो जो टीम मुज़ाकरात में भेजी जाती है, हुकूमत की तरफ से हो या अपोजिशन की तरफ से हो, उनके पास एक मैंडेट भी होता है, उनके पास एक डिस्कशन पॉइंट्स भी होते हैं। और इन मुज़ाकरात में जहां तलखी बहुत ज्यादा है, बिलाशुबा मैं बहुत दिनों से ये बात कह रहा हूं कि अपोजिशन को अपने मुतालिबात अपने एजेंडे के आइटम के तौर पे रखने चाहिए और एजेंडा बाकायदा लिखा होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। और वो मुतालबा करें कि हम ये चीजें हमारी डिमांड है। ये जो बिट्स एंड पीसेस में मुतालबे होते हैं, ये मुमकिन नहीं है कि ये मुज़ाकरात किसी तरफ संजीदगी से हो पाए। यानी अगर आप 2 मुतालबे करते हैं, इन 2 में से कोई एक मुतालबा पूरा हो गया, एक वादा हो गया, तो आप कहेंगे अच्छा जो पूरे हो गए उसके ऊपर अगले नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आप कोई ऐसी बात कह दे जो पूरी होने वाली ना हो, तो फिर आप रिलीफ भी लेते जा रहे होंगे और मुज़ाकरात की नाकामी भी करते जा रहे होंगे। तो ये टेक्निक दुरुस्त टेक्निक नहीं है, बल्कि इस पे कोई शक नहीं कि इन मुज़ाकरात को पॉजिटिवली होना चाहिए। और मैं जोर से रोज कहता हूं कि हमें सारे पाकिस्तान को, हुकूमत और अपोजिशन पे ये दबाव रखना चाहिए कि अपोजिशन कोई नाजायज मुतालिबा ना करे और हुकूमत कोई ऐसी बात ना करे जो वो कर सकती हो और वो ना करे, ताकि इखलास के साथ आगे बढ़ने का रास्ता पाए। कहा कि जो आपका लुबे लुबाब क्या ये लिया जाए कि मुज़ाकराती टीम का जो लोग हिस्सा हैं दोनों जानिब से, उन्हें फिलहाल क्या सराइयों से, बयानात से दूर रहना चाहिए। जब भी मीटिंग खत्म हो एक मुश्तरका प्रेस रिलीज जारी कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर मुज़ाकरात एक तरफ उधर हो रहे हैं, टॉक शोज में भी हो रहे हैं, तो अगर ऐसा हो तो फिर तो कामयाबी मुश्किल ही लग रही है मुझे।
یہ بات آپ کی بالکل درست ہے، اسی لیے مذاکرات بند کمروں میں ہوتے ہیں اور ان کیمرہ ہوتے ہیں. اور بالکل آپ نے درست فرمایا کہ جو ممبران ہیں دونوں اطراف کے، ان کو تو بالکل چاہیے کہ وہ پروگرام نہ کریں ان دنوں، کیونکہ سوالوں میں کچھ نہ کچھ باتیں بہرحال نکلتی ہیں. اور تیسری گزارش یہ ہے کہ میڈیا کو بھی چاہیے کہ وہ اس کے اوپر نیگیٹو سپیکولیشن نہ کرے، بلکہ اس کے اوپر پازیٹیو سپیکولیشن کر کے دباؤ رکھے حکومت اور اپوزیشن کے اوپر کہ وہ کسی کنکریٹ سٹیپ کی طرف آئیں، بجائے اس کے کہ ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اس سے کوئی ناکامی کے اثرات ہو سکتے ہیں. ہم یہ سوچیں کہ اس کے علاوہ ہمارے پاس آپشن کیا ہے، اس کو ہم نے کامیاب کرانا ہے. اچھا پھر تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں کے بیانات اٹھا کے دیکھیں کہ جی پیغام ہمیں دیا گیا کہ بنی گالہ منتقل کر دیا جائے عمران خان کو یا انہیں باہر بھجوانے کی بھی آفر ہے، لیکن یہ آفرز وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لینے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب یہ آفرز حکومتی مذاکراتی ٹیم کی طرف سے تو نہیں گئیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے ابھی یہ کہا کہ جی ایسا کوئی معاملہ ڈسکس ہی نہیں ہوا. اب کیا کہیے گا آپ ایسے بیانات پر؟ یہ اپنے امیج کو بہتر رکھنے کی کوشش ہو سکتی ہے، اور کون ہوگا جو ان کو یہ آفر کرے گا اور کیوں کرے گا، یہ بات حکومت کی طرف سے تو بالکل نہیں ہے، لاجیکل بھی نہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جن دوستوں سے بھی پوچھا گیا ہے کہ جنہوں نے کہا، ایک دو کہ میں نے میڈیا پہ سنا، انہوں نے کہا جی ہمیں کسی فلاں بندے کے ذریعے، کسی فلاں آفیسر نے، کسی ادارے کے فلاں افسر نے کسی اور آدمی کے ذریعے مجھ سے یہ بات مجھ سے کہی ہے. تو یہ نہ غیر سنجیدہ سا رویہ ہے، نہ افسر کا نام ہے نہ اس بندے کا نام ہے. ایسے ہی ہے جیسے 276 بندے ان کے مار دیے تھے رینجرز نے اسلام آباد میں. تو ایک نعرہ لگا دینا، ایک بات کر دینی ہے کھلی سی، اور لوگ اس پہ اسپیکولیٹ کرتے رہے. یہ مناسب رویہ نہیں ہے. اچھا پارٹی اور نون لیگ کے معاملات کی بات کر رہے ہیں. گزشتہ کئی مہینوں سے کافی تلخ بیانات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے سامنے آئے کہ جی اب تو یہاں تک کہا گیا کہ نون لیگ کی گورنمنٹ ہماری وجہ سے کھڑی ہے. تو اب رانا صاحب سے جب میں نے پوچھا، انہوں نے کہا جی پیپلز پارٹی ہماری اتحادی ضرور ہے، لیکن ان کی اپنی سیاست ہے اور موجودہ حالات میں جو وہ بیانات دے رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ انہیں سوٹ کرتے ہوں، لیکن اگر ان کی وجہ سے ہماری وزارت عظمیٰ ہے تو ہماری وجہ سے زرداری صاحب صدر بھی ہیں، گورنرز بھی ہماری وجہ سے آپ کے ہیں، اور سینٹ میں چیئرمین بھی ہماری وجہ سے ہے. اب یہ تلخی کیا اتنی بڑھ سکتی ہے کارا صاحب کہ دونوں جماعتوں کے جو ہیں وہ الگ سمت میں چلے جائیں یہ دونوں جماعتیں؟ راجہ صاحب، لفظوں کی اور لہجوں کی تلخی الٹیمیٹلی تعلقات کی تلخی کا باعث بن سکتی ہے، لیکن کیا یہ تلخی بننا ہمارے لیے فائدہ مند ہے؟ آنسر از نو. پیپلز پارٹی مختلف ادوار میں مختلف جگہوں پہ، سال ہو گیا آلموسٹ، آج جنوری شروع ہے اور 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا. اس کے بعد جب حکومت بنی تھی فروری میں، اس وقت ہمارا ایک معاہدہ ہوا تھا. آج 11 مہینے سے زیادہ وقت ہو گیا، اس معاہدے پہ پوری طرح عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور ہم کتنی ہی میٹنگیں کر چکے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں. اور ہماری سجیشن ہے کہ یہ میٹنگیں جلدی کریں، یہ ہونی چاہیے، عمل درآمد ہونا چاہیے، کیونکہ ہم کوئی اپنا نیا مطالبہ تو نہیں کر رہے. دوسرا، ہم نے بار بار یہ حکومت کو کہا ہے کہ آپ اگر کوئی لیجسلیشن لاتے ہیں تو وہ لیجسلیشن پہلے ہم سے ڈسکس کر لیں، سو دیٹ اگر وہ ہمارے کسی پوائنٹ کا اختلاف ہو تو ہم آپس میں مشورہ کر کے اس کے اوپر اتفاق رائے کر لیں. یہ مناسب نہیں ہوگا کہ ہم آپ کے ساتھی بھی ہوں اور کل آپ لیجسلیشن موو کریں اور ہم اعتراض فائل کر دیں، تو یہ اچھا نہیں لگے گا. پھر میڈیا میں یہ بات آئے گی کہ آپس میں اتفاق نہیں ہے. یہ معاملے میں کئی بلوں کے اوپر دیکھ چکے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ کچھ معاملے ایسے ہیں، جس طرح پانی کی تقسیم کے فارمولے کا ایشو ہے، جس طرح پورٹس اینڈ شپنگ اتھارٹی کا ایشو ہے. یہ وہ معاملات ہیں جو کونسل آف کامن انٹرسٹ میں ہونے چاہیے ڈسکس. یہ کیبنٹ میں ڈسکشن کے پوائنٹس نہیں ہیں، لہٰذا اس کا فورم آئین میں طے ہے. تو ہم سجیسٹ کر رہے ہیں، ہم کو دھمکی تو نہیں دے رہے نا، ہم کو منت ترلا بھی نہیں کر رہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری سجیشن ہے کہ مشاورت سے آگے بڑھیں گے تو تلخیاں نہیں ہوں گی. یہ بات درست ہے کہ مسٹرسٹ بڑھتے بڑھتے لفظوں میں، لہجوں میں اور پھر تعلقات میں جا کے ریفلیکٹ ہو جائے. بات میں تلخی آ سکتی ہے. قاہرہ صاحب بڑی اہم گفتگو کر رہے تھے کہ اگر معاملات اسی طرح رہے تو دونوں سمت میں بھی جا سکتے ہیں، دونوں الگ الگ سیاسی جماعتیں ہیں. لیکن مذاکرات کے حوالے سے انہوں نے ایک اور اہم بات کی کہ مذاکراتی ٹیم کے جتنے لوگ ہیں انہیں میڈیا انٹرویوز سے گریز کرنا چاہیے. وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد MQM پاکستان کے سینئر رہنما ڈاکٹر فاروق ستار ہمیں جوائن کریں گے. وہ بھی مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہیں. لیٹس سی کہ
what he has to say. वेलकम बैक नाज़रीन। हुकूमती मुज़ाकराती टीम से भी हमने गुफ्तगू की और तहरीक इंसाफ के रहनुमा से भी, जनाब बैरिस्टर अली ज़फ़र से भी। इमरान खान साहब से जो मुलाकात होनी थी वो आज नहीं हो पाई और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि ये मुलाकात अब कल होगी और उसके बाद ही तहरीक इंसाफ तहरीरी तौर पर जो अपने मुतालबात हैं वो हुकूमती टीम के सामने रखेगी। और जिस तरह राना सलाउन साहब ने कहा कि जैसे ही इमरान खान साहब से इनकी मुज़ाकरात होते हैं तो अगले ही दिन मुज़ाकरात का तीसरा दौर जो है वो बाकायदा तौर पर कन्वीन कर लिया जाएगा। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा हैं और मुज़ाकराती टीम का वो हिस्सा भी है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। ये जो मुज़ाकरात के 2 अदवार हो चुके हैं, आप उनका हिस्सा रहे हैं। PTI के मुतालबे के मुताबिक उनकी मुज़ाकराती टीम की मुलाकात आज तय थी जो कि नहीं हो सकी और वो ये कह रहे हैं कि कोई वजह भी उन्हें नहीं बताई गई। तो ऐसा लग रहा है कि ये एक डेडलॉक सा पैदा हो गया। अगर वादा कर दिया गया था तो फिर तो मुलाकात भी हो जानी चाहिए थी। इसको बहुत ज़्यादा इंटरप्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जिस माहौल में तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदों ने ये 2 अदवार में शिरकत की और जिस तरह अपनी राय का इजहार किया और उसमें संजीदगी थी, नेक नियति थी और सबसे बड़ी बात तो ये कि सब ने ये तहैया किया कि भाई हम कोई स्पैनर नहीं आने देंगे और इन मुज़ाकरात में कोई तातुल और रुकावट जो है वो नहीं आनी चाहिए। और अगर हुकूमत की जमातें कहती हैं कि तहरीरी तौर पे आप अपना एक फ्रेमवर्क एजेंडा बनाकर ला के दे तो हम नेक्स्ट मीटिंग में बिल्कुल ये सारी चीज़ें भी लाकर दे देंगे और हमें एक मुलाकात दे दें जिसमें सारी सियासी जमातों ने ये रिकमेंड किया प्रेस साहब को कि भाई इन्हें इजाज़त मिलनी चाहिए और खुल के मिलनी चाहिए, तफसील से बात होनी चाहिए और सिर्फ मुज़ाकरात की हद तक बात बाहर आनी चाहिए। उसके अलावा वहाँ से कोई और बात अगर होती है जो PTI की तंजीमी हो या इसके अलावा कोई सियासी हो तो वो कम से कम उससे भी कोई ये जो मुज़ाकराती अमल है उस पर स्पैनर नहीं आना चाहिए। तो मेरे ख्याल में ये उनकी तरफ से भी एक ये ज़मानत मिली थी। मैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा टेक्निकल इशू समझता हूँ कि अगर आज नहीं हुई है तो शायद आने वाले 1 या 2 दिनों में होनी चाहिए, कल हो जाएगी मुझे लगता है, क्योंकि ज़ाहिर उसके बगैर फिर बातचीत आगे नहीं बढ़ेगी और अगर बातचीत के अमल जो इस वजह से अगर रुक जाता है तो ये किसी के लिए भी अच्छा नहीं होगा और हुकूमत की ख्वाहिश होगी और सारी जमातों की फॉर दैट मैटर कि उनकी मुलाकात हो और उनको मौका मिलना चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, तहरीक इंसाफ की जानिब से अब तक 2 मुतालबात सामने आए हैं। हो सकता है मुलाकात के बाद तहरीरी तौर पर जो मुतालबात सामने आए उनमें 1-2 और भी ऐड हो जाएं, लेकिन अभी तक जो मुतालबात सामने आए मीडिया में वो आ चुके हैं, जुबानी तौर पर उन्होंने आपके सामने रख दिए। क्या वो मुतालबात ऐसे हैं जो हुकूमत की जानिब से पूरे किए जाएंगे या पूरे होने चाहिए? अगर हम सियासी लोगों का ये दावा है कि हम सियासी हैं और सियासत कर रहे हैं तो फिर मेरे ख्याल में कोई ऐसा मसला नहीं होना चाहिए जो कि बाहम सलाह मशवरे से, अफ़ाम व तफ़हीम से के ज़रिए और बातचीत के ज़रिए वो हल ना हो सके या उसकी कोई शक्ल ना निकाली जा सके उसके हल के लिए या उसकी तरफ कोई पेशरफ्त ना की जा सके या उसमें अगर कोई बहुत ही जेन्युइन मजबूरी है, मसलहत है या कोई अदालती, कानूनी या इस तरह की आईनी कोई रुकावट है तो उसमें एक दूसरे को जेन्युइनली समझाया ना जा सके, नेक नियति को जो है ना वो कोई उसमें शक व शुबे की गुंजाइश ना हो कि ये जो है वो ये हल हो सकता है और इसको हल नहीं किया जा रहा। और अगर गौहर ख़ान जैसे अगर वकील उस तरफ मौजूद हैं, अली ज़फ़र साहब वहाँ मौजूद हैं और हमारे यहाँ भी मैं समझता हूँ कि ऐसे वकला मौजूद हैं, तो बहुत सारी बातों को उन वकला के सलाह मशवरे से भी किसी न किसी बात को जो है वो आगे किसी तौर पे बढ़ाया जा सकता है। अच्छा, मैं ये नहीं कह रहा अच्छा फिर मेरा इस वक्त कोई इस पर मज़ीद बात करना ना बिल्कुल ऐसा होगा। अच्छा, मेरी ज़ाती राय कुछ हो सकती है, हम आपस में हुकूमती जमात भी कुछ सलाह मशवरा करेगी ना, जैसे वो अगर बानी PTI से मिलकर सलाह मशवरा करना चाहते हैं तो हमारे यहाँ भी तो ये सलाह मशवरा होगा। तो मैं कोई हतमी बात नहीं कह सकता कि कौन सा मुतालबा मान सकते कौन सा नहीं मान सकते, लेकिन मेरे ख़्याल में जो मेरा तजुर्बा कहता है और अब तक जो मुज़ाकराती अमल जिसमें हम माजी में कई मरतबा रहे हैं, सारे मसाइल पर के हल की तरफ पेशरत हो सकती है और सारे मसाइल का कोई ना कोई हल निकाला जा सकता है और उसके लिए हुकूमत को भी शायद कुछ कुशादा दिली से काम लेना होगा और फिर अपोजिशन को भी पूरी फराख दिली का मुजाहरा
کرنا ہوگا، کیونکہ انہیں بھی اس اپرچونٹی کو تھام کے رکھنا ہے اور حکومت کو بھی اس اپرچونٹی کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا، کیونکہ یہ جو مذاکرات کی جو ٹرین ہوتی ہے نا، یہ اسٹیشن پر کبھی کبھی آتی ہے، پھر ایک بار چلی جاتی ہے تو پھر بہت عرصے کے بعد آتی ہے. تو میرے خیال میں یہ غلطی کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے کہ اس ٹرین کو ہم جانے دیں اور اس میں ہم سوار نہ ہو. ہمیں اس ٹرین میں سوار ہو جانا چاہیے اور حل کی طرف پیش قدمی کرنی چاہیے، اور کوئی روڈ میپ چاہے بنانا چاہیے. کچھ چیزیں جو حل کی طرف جائیں اس کا اعلان ہم شاید کر سکیں، اور کچھ چیزیں ہمارے دونوں کے درمیان طے ہوں جس کا اعلان نہ کرنا مناسب ہو تو اس کا اعلان نہیں کرنا چاہیے. اور فیس سیونگ بھی جہاں دینے کی بات ہو، میں تو آپ کو دیکھیں کرائٹیریا بتا رہا ہوں کہ ایک مذاکرات میں کیا چیزیں آتی ہیں جو رکاوٹیں حائل کرتی ہیں، میرا اپنا تجربہ کیا ہے. اور یہ وہ ساری چیزیں جو پاکستان میں اس سے پہلے سیاسی جماعتیں، سیاسی اکابرین، ان کے قائدین کرتے رہے. نوابزادہ نصر اللہ صاحب کا ایک بڑا نام ہے جو اپوزیشن کی جماعتوں کو اور حکومت کی جماعتوں کو ایسے ڈائیورجنٹ ویوز کے باوجود، پولرائزیشن ہے، کشیدگی ہے، بٹھاتے تھے اور باہم وہ جو پھر آپس میں سوچ وچار کرتے تھے، سر جوڑ کے بیٹھتے تھے تو کہیں نہ کہیں پھر وہ کوئی راستہ نکالتے تھے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ نوابزادہ نصر اللہ خان کی روح شاید اس میں سب سے زیادہ MQM کے جو سینئر لوگ ہیں ان کے اندر وہ موجود ہے. اور اگر ان کا جیسے جیسے رول واضح ہوگا آپ دیکھیں گے کہ ہم کوشش کریں گے کہ ان مذاکرات کو ڈیریل نہ ہونے دیں. میں ڈاکٹر صاحب بالکل آپ سے ایگری کروں گا کہ اس وقت جو موجودہ ملکی حالات ہیں اس میں سیاسی جماعتوں کا رویہ سیاسی ہونا چاہیے، لیکن آپ کے اپنے حکومت سے بڑے گلے شکوے ہیں، جو معاہدے آپ سے ہوئے ان پر عمل درآمد آپ کے بقول نہیں ہو رہا. گورنر سندھ کی تبدیلی کا معاملہ ہو، آپ کے بقول ٹسوری صاحب اچھا کام کر رہے ہیں. کہاں تک مطمئن ہیں آپ اس حکومت سے؟ بات تو ہم تو اصولاً تو ہم تینوں کو آزما چکے ہیں نا. پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہم حکومت بنا چکے ہیں ماضی میں، PMLN کے ساتھ ماضی میں بھی حکومت بنائی، PDM 1 اور یہ PDM 2 میں بھی ہم ان کے ساتھ شامل ہیں. اسی طرح PTI کے ساتھ بھی ہمارا ایک تجربہ تو ہوا ہے نا، گو کہ میں اس وقت پارٹی میں نہیں تھا لیکن میں سارے حالات سے، اس کے پس منظر سے آگاہ ہوں، اور مجھے پتہ ہے کہ تینوں بڑی جماعتیں ہیں. سب سے پہلے تو اپنے جماعتی، گروہی اور جو انفرادی مفادات بھی ہوتے ہیں نا وہاں بہت سارے بڑوں کے، سب سے پہلے تو ان کو ٹیک کیئر کیا جاتا ہے. جو اپنا کانسٹیٹیوئنٹ ہوتا ہے، جو اپنا ووٹ بینک ہوتا ہے، سب سے پہلے اس کو مطمئن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. چھوٹی جماعتیں تو بیچاری تمام جماعتوں کو آزما رہی ہیں، اور آج بھی آزما رہی ہیں، کل بھی آزما رہی تھی. اچھا میں نے تو بڑا دل اس وقت بھی کیا 26ویں آئینی ترمیم تھی، مولانا صاحب کے دروازے پر بار بار بڑی جماعتیں پیپلز پارٹی PMLN آ رہی تھی، تو میں نے تو کوئی کوشش نہیں کی کہ میں اسپینر ڈال دوں. اگر 26ویں آئینی ترمیم میں ایک بڑی رکاوٹ ہے کہ میرے مسائل بھی PMLN تب حل کرے گی جب شاید وہ کم از کم اس طرف سے جو ہے وہ ذہنی طور پر مطمئن ہو جائے گی کہ اسے جوڈیشری میں کوئی ایسا اس کے لیے نہیں ہونے جا رہا جو آگے جا کے اس کے لیے پرابلم کرے. تو دیکھیں ہم نے تو وہاں ساتھ دے کے حکومت کو، سیاسی جمہوری عمل کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے قربانیاں دی ہیں اور دیتے چلے آئے ہیں. لیکن ہماری قربانیاں دینے کے سلسلے کی بھی کوئی حد ہوگی نا بھائی، لمٹ ہوگی. میں نے تو عذرائے مذاق انہی مذاکرات میں اسحاق ڈار صاحب کو مخاطب ہو کر کہہ دیا کہ بھائی اللہ کا شکر ہے کہ آج PTI کے ساتھ آپ بیٹھ رہے ہیں تو ہمیں امید ہے کہ کل ہمارے ساتھ بھی آپ بیٹھیں گے. گویا کہ آپ ان کے ساتھ تو بیٹھ گئے، ہمارے ساتھ تو بیٹھے ہی نہیں اب تک. تو ہمارے بھی بہت سارے مسائل ہیں جن پر بیٹھنا ہے، لیکن کچھ رویہ PM صاحب کا، SN اقبال صاحب کا، کچھ وزراء کا بہت مناسب ہے، بہتر ہے، اور ان کی نیتوں میں کم از کم یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ جینوئنلی چاہتے ہیں کہ کراچی کے مسائل حل ہوں. پانی کا مسئلہ ہے، یہاں نکاسی آپ کا مسئلہ ہے، کوئی بڑے منصوبے ہیں. اسی طریقے سے ماس ٹرانزٹ کا مسئلہ، سرکولر ٹرین کا مسئلہ ہے، پھر گیس، بجلی، تیل کی قیمتیں کم کرنی ہے، گیس بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو ختم. جی چلے ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا، پیپلز پارٹی کا ابھی تک مطالبہ یہ رہا ہے کہ تحریری معاہدے کے مطابق گورنر سے نون لیگ سے ہونا چاہیے اور نون لیگ کو اس پر عمل کرنا چاہیے، لیکن MQM کا موقف اس سے برعکس ہے کہ گورنر ٹسوری صاحب اتنا اچھا کام کر رہے ہیں تو ان کو ہٹانا بامی اعتماد کو ٹھیس بھی پہنچا سکتا ہے. کہ یہ سوال کیوں پیدا ہو رہا ہے بار بار. دیکھیں نا، اگر ان کا معاہدہ ہے اور اس معاہدے کے باوجود بھی اگر PMLN کی طرف سے پبلکلی کہیں کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا کہ ہمیں اس میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا دباؤ ہے، اور پیپلز پارٹی شاید چاہتی ہے کہ جو ہے وہ یہ MQM کا گورنر نہیں ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی کے تمام جو ان کے اسپوکس مین ہیں اور جو اہم اسپوکس مین ان کی طرف سے بھی آ گیا کہ بھائی وہ گورنر تھے، وہ ہیں، وہی رہیں گے. تو میرے خیال میں پھر اس میں ہمیں پھر اس سچویشن میں بار بار اس کو موضوع بحث بنا کر
ہم بار بار کیوں یہ والی بات کرتے ہیں؟ جب تک کہ کوئی جینوئنلی پی ایم ایل این کے کسی بڑے لیڈر کی طرف سے، پیپلز پارٹی کے کسی بڑے لیڈر کی طرف سے اس ایشو کو نہ اٹھایا جائے تو میرے خیال میں میرا جواب دینا تو بنتا ہی نہیں ہے نا۔ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب بہت شکریہ۔ ناظرین، امید کا اظہار کر رہے تھے MQM پاکستان کے سینئر رہنما کہ ان مذاکرات کے بعد حکومت جس طرح PTI کے ساتھ بیٹھی ہے تو MQM پاکستان کے ساتھ بھی بیٹھے اور ہمارے جو مطالبات ہیں وہ حل کیے جائیں۔ تو ناظرین، کل کا دن ہے، لیٹس سی کہ PTI کی جو مذاکراتی کمیٹی کی ٹیم ہے ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی ہے یا نہیں۔ اگر نہیں ہوتی تو یہ ڈیڈ لاک بڑھتا جائے گا، اور اگر کل یہ مذاکرات ہو جاتے ہیں اڈیالہ میں تو پھر مذاکرات کا اگلا دور جو ہے، تیسرا دور، وہ پرسوں سے ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ شروع ہوگا۔ تو آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔